नाज़रीन, यहूदियों में शादी की रस्म कैसे की जाती है? आज की वीडियो में हम आपको इसके कुछ हकाइक बताएंगे जिसके बारे में शायद आप पहले ना जानते हों। यहूदी मजहब में शादी के रोज रोजा रखना अच्छा माना जाता है, लेकिन जोड़ा अपनी शादी के दिन रोजा अगर नहीं भी रखता तो उस पर किसी किस्म की कोई कैद नहीं है। यहूदी मजहब में शादी की रस्म का वक्त दोपहर के बाद मुकर्रर किया जाता है, यानी जवाल का वक्त शुरू होने के बाद। और जहां शादी होती है वहां रेशमी कपड़े का एक शामियाना लगाया जाता है और दुल्हा दुल्हन एक साथ पिंडाल में दाखिल होते हैं और स्टेज पर आकर दुल्हा एक गिलास में शराब को उंडेलता है और फिर दुल्हा और दुल्हन दोनों उस शराब के गिलास में से शराब पीते हैं और फिर दुल्हा दुल्हन के लिए दुआ मांगता है। इसके बाद यहूदी रब्बी तौरात को पढ़कर दुल्हा दुल्हन को शादी के बंधन में बंध जाने का इकरार करवाता है और इस शादी के फंक्शन का खास इवेंट उस ग्लास को पांव से तोड़ना होता है जिसमें दुल्हा दुल्हन एक साथ शराब पीते हैं। इस ग्लास को दुल्हा अपने पांव से तोड़ता है, जिस पर तमाम मेहमान खुशी का इजहार करते हैं और फिर उस टूटे हुए ग्लास के टुकड़ों को देखकर ये अंदाजा लगाया जाता है कि आया दुल्हा दुल्हन आपस में खुश रहेंगे या नहीं और इनकी शादी लंबा अरसा तक चल पाएगी या नहीं। और यहूदी मजहब में एक बार अगर किसी औरत की शादी हो जाती है तो वो दोबारा कभी शादी नहीं कर सकती, चाहे उसका पहला शौहर उसको तलाक भी दे दे, तब भी वो शादी नहीं कर सकती। नाज़रीन, एक रिसर्च के मुताबिक क्योंकि इसराइल दुनिया का वाहिद यहूदी मुल्क है जिसमें पूरी दुनिया से यहूदियों को इकट्ठा करके यहाँ आबाद किया गया है और इनकी तादाद किसी भी दूसरे मजहब मसलन ईसाईयत या इस्लाम से कहीं ज्यादा कम है। इस सूरत-ए-हाल में इसराइल में बच्चे पैदा करने पर बहुत जोर दिया जाता है ताकि उनकी तादाद में इजाफा हो सके और बच्चे की पैदाइश पर इसराइली हुकूमत बहुत ही खास मराआत और सहूलियात बच्चे की होने वाली माँ को प्रोवाइड करती है। लेकिन हालिया रिसर्च के मुताबिक इसराइल में यंग जनरेशन शादी को लेकर ज्यादा सीरियस नहीं है। इसराइल की यंग जनरेशन बहुत ही ब्रॉड माइंडेड कल्चर पर बिलीव करती है और शादी की जिम्मेदारियों को हैंडल नहीं करना चाहती और लड़का और लड़की लिव इन रिलेशनशिप कल्चर को प्रमोट करने में ज्यादा दिलचस्पी जाहिर करते हैं। नाज़रीन, हम आपको बताते चलें कि लिव इन रिलेशनशिप का मतलब होता है कि लड़का और लड़की बगैर शादी किए एक साथ जिंदगी गुजारते हैं, जिसने इसराइली हुकूमत के लिए परेशानी बना रखी है, क्योंकि जिस तरह से इसराइल दुनिया का अमन खराब करने के लिए अपने बॉर्डर्स पर पंगे ले रहा है, मुस्तकबिल में इसका उसको काफी नुकसान हो सकता है। नाज़रीन, यहूदियों में शादी की रस्म कैसे की जाती है? आज की वीडियो में हम आपको इसके कुछ हकाइक बताएंगे जिसके बारे में शायद आप पहले ना जानते हों। यहूदी मजहब में शादी के रोज रोजा रखना अच्छा माना जाता है, लेकिन जोड़ा अपनी शादी के दिन रोजा अगर नहीं भी रखता तो उस पर किसी किस्म की कोई कैद नहीं है। यहूदी मजहब में शादी की रस्म का वक्त दोपहर के बाद मुकर्रर किया जाता है, यानी जवाल का वक्त शुरू होने के बाद। और जहां शादी होती है वहां रेशमी कपड़े का एक शामियाना लगाया जाता है और दुल्हा दुल्हन एक साथ पिंडाल में दाखिल होते हैं और स्टेज पर आकर दुल्हा एक गिलास में शराब को उंडेलता है और फिर दुल्हा और दुल्हन दोनों उस शराब के गिलास में से शराब पीते हैं और फिर दुल्हा दुल्हन के लिए दुआ मांगता है। इसके बाद यहूदी रब्बी तौरात को पढ़कर दुल्हा दुल्हन को शादी के बंधन में बंध जाने का इकरार करवाता है और इस शादी के फंक्शन का खास इवेंट उस ग्लास को पांव से तोड़ना होता है जिसमें दुल्हा दुल्हन एक साथ शराब पीते हैं। इस ग्लास को दुल्हा अपने पांव से तोड़ता है, जिस पर तमाम मेहमान खुशी का इजहार करते हैं और फिर उस टूटे हुए ग्लास के टुकड़ों को देखकर ये अंदाजा लगाया जाता है कि आया दुल्हा दुल्हन आपस में खुश रहेंगे या नहीं और इनकी शादी लंबा अरसा तक चल पाएगी या नहीं। और यहूदी मजहब में एक बार अगर किसी औरत की शादी हो जाती है तो वो दोबारा कभी शादी नहीं कर सकती, चाहे उसका पहला शौहर उसको तलाक भी दे दे, तब भी वो शादी नहीं कर सकती। नाज़रीन, एक रिसर्च के मुताबिक क्योंकि इसराइल दुनिया का वाहिद यहूदी मुल्क है जिसमें पूरी दुनिया से यहूदियों को इकट्ठा करके यहाँ आबाद किया गया है और इनकी तादाद किसी भी दूसरे मजहब मसलन ईसाईयत या इस्लाम से कहीं ज्यादा कम है। इस सूरत-ए-हाल में इसराइल में बच्चे पैदा करने पर बहुत जोर दिया जाता है
تاکہ ان کی تعداد میں اضافہ ہو سکے، اور بچے کی پیدائش پر اسرائیلی حکومت بہت ہی خاص مراعات اور سہولیات بچے کی ہونے والی ماں کو پرووائڈ کرتی ہے۔ لیکن حالیہ ریسرچ کے مطابق اسرائیل میں ینگ جنریشن شادی کو لے کر زیادہ سیریس نہیں ہے۔ اسرائیل کی ینگ جنریشن بہت ہی براڈ مائنڈڈ کلچر پر بلیو کرتی ہے اور شادی کی ذمہ داریوں کو ہینڈل نہیں کرنا چاہتی، اور لڑکا اور لڑکی لیو ان ریلیشن شپ کلچر کو پروموٹ کرنے میں زیادہ دلچسپی ظاہر کرتے ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ لیو ان ریلیشن شپ کا مطلب ہوتا ہے کہ لڑکا اور لڑکی بغیر شادی کیے ایک ساتھ زندگی گزارتے ہیں، جس نے اسرائیلی حکومت کے لیے پریشانی بنا رکھی ہے، کیونکہ جس طرح سے اسرائیل دنیا کا امن خراب کرنے کے لیے اپنے بارڈرز پر پنگے لے رہا ہے، مستقبل میں اس کا اس کو کافی نقصان ہو سکتا ہے۔ ناظرین، یہودیوں میں شادی کی رسم کیسے کی جاتی ہے؟ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو اس کے کچھ حقائق بتائیں گے کہ جس کے بارے میں شاید آپ پہلے نہ جانتے ہوں۔ یہودی مذہب میں شادی کے روز روزہ رکھنا اچھا مانا جاتا ہے، لیکن جوڑا اپنی شادی کے دن روزہ اگر نہیں بھی رکھتا تو اس پر کسی قسم کی کوئی قید نہیں ہے۔ یہودی مذہب میں شادی کی رسم کا وقت دوپہر کے بعد مقرر کیا جاتا ہے، یعنی زوال کا وقت شروع ہونے کے بعد، اور جہاں شادی ہوتی ہے وہاں ریشمی کپڑے کا ایک شامیانہ لگایا جاتا ہے اور دلہا دلہن ایک ساتھ پنڈال میں داخل ہوتے ہیں، اور سٹیج پر آ کر دلہا ایک گلاس میں شراب کو انڈیلتا ہے اور پھر دلہا اور دلہن دونوں اس شراب کے گلاس میں سے شراب پیتے ہیں، اور پھر دلہا دلہن کے لیے دعا مانگتا ہے۔ اس کے بعد یہودی ربی تورات کو پڑھ کر دلہا دلہن کو شادی کے بندھن میں بندھ جانے کا اقرار کرواتا ہے، اور اس شادی کے فنکشن کا خاص ایونٹ اس گلاس کو پاؤں سے توڑنا ہوتا ہے جس میں دلہا دلہن ایک ساتھ شراب پیتے ہیں۔ اس گلاس کو دلہا اپنے پاؤں سے توڑتا ہے، جس پر تمام مہمان خوشی کا اظہار کرتے ہیں، اور پھر اس ٹوٹے ہوئے گلاس کے ٹکڑوں کو دیکھ کر یہ اندازہ لگایا جاتا ہے کہ آیا دلہا دلہن آپس میں خوش رہیں گے یا نہیں، اور ان کی شادی لمبا عرصہ تک چل پائے گی یا نہیں۔ اور یہودی مذہب میں ایک بار اگر کسی عورت کی شادی ہو جاتی ہے تو وہ دوبارہ کبھی شادی نہیں کر سکتی، چاہے اس کا پہلا شوہر اس کو طلاق بھی دے دے، تب بھی وہ شادی نہیں کر سکتی۔ ناظرین، ایک ریسرچ کے مطابق کیونکہ اسرائیل دنیا کا واحد یہودی ملک ہے جس میں پوری دنیا سے یہودیوں کو اکٹھا کر کے یہاں آباد کیا گیا ہے، اور ان کی تعداد کسی بھی دوسرے مذہب مثلاً عیسائیت یا اسلام سے کہیں زیادہ کم ہے۔ اس صورتحال میں اسرائیل میں بچے پیدا کرنے پر بہت زور دیا جاتا ہے تاکہ ان کی تعداد میں اضافہ ہو سکے، اور بچے کی پیدائش پر اسرائیلی حکومت بہت ہی خاص مراعات اور سہولیات بچے کی ہونے والی ماں کو پرووائڈ کرتی ہے۔ لیکن حالیہ ریسرچ کے مطابق اسرائیل میں ینگ جنریشن شادی کو لے کر زیادہ سیریس نہیں ہے۔ اسرائیل کی ینگ جنریشن بہت ہی براڈ مائنڈڈ کلچر پر بلیو کرتی ہے اور شادی کی ذمہ داریوں کو ہینڈل نہیں کرنا چاہتی، اور لڑکا اور لڑکی لیو ان ریلیشن شپ کلچر کو پروموٹ کرنے میں زیادہ دلچسپی ظاہر کرتے ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ لیو ان ریلیشن شپ کا مطلب ہوتا ہے کہ لڑکا اور لڑکی بغیر شادی کیے ایک ساتھ زندگی گزارتے ہیں، جس نے اسرائیلی حکومت کے لیے پریشانی بنا رکھی ہے، کیونکہ جس طرح سے اسرائیل دنیا کا امن خراب کرنے کے لیے اپنے بارڈرز پر پنگے لے رہا ہے، مستقبل میں اس کا اس کو کافی نقصان ہو سکتا ہے۔